स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामु अलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल कादर और आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज़। आइए 5 मिनट में जानते हैं 19 दिसंबर की 25 खबरें। शदीद बीमारियों में मुब्तला अफराद इस साल नहीं कर सकेंगे हज 2026 के लिए सख्त सेहत के कवायद जारी। दिल की शदीद बीमारी, सांस की बीमारियां व दीगर संगीन हालात रखने वाले अफराद हज के अहल नहीं। सऊदी अरब में 1973 के बाद पहली बार बर्फबारी। रियाद की फिजाएं भी सफ़ेद पोश। हायल और तबुक के बुलंद पहाड़ी इलाकों में टेम्परेचर पहुंचा -4 डिग्री। सहराओं के दरमियान खूबसूरत सफ़ेद मंजरनामा। सऊदी अरब के बाद UAE में भी शदीद बारिश। दुबई और रैस अल खैमा में बारिश के बाद सैलाबी सूरत हाल, कई इलाकों में पानी जमा। महकमे मौसमियात की वार्निंग, शहरियों को मोहतात व महफूज मकामात पर रहने की हिदायत। गजा अमन मंसूबे पर 4 ममालिक अमेरिका, कतर, तुर्किया व मिस्र का होगा इजलास। जंगबंदी मुआहदे के दूसरे मरहले में इसराइल को गजा में अपने हथियारों से पीछे हटाना होगा। फ्रांस, सऊदी और अमेरिका का हिजबुल्लाह को गैर मुसल्लह कर देने का मंसूबा। तजवीज़ पर तबादले ख्याल। लेबनानी फ़ौज की जानिब से भी इक़दामात का सिलसिला जारी। डोनाल्ड ट्रंप का एक और बड़ा फैसला, ग्रीन कार्ड ड्राइवर्सी लॉटरी प्रोग्राम कर दिया मुअत्तल। अमेरिका की ब्राउन यूनिवर्सिटी और MIT फायरिंग वाक़यात के बाद इमिग्रेशन पॉलिसी सख्त। बांग्लादेश के नौजवान मुखालिफ हिंदुस्तान लीडर शरीफ उस्मान हादी की फायरिंग वाक़े के बाद आज हुई मौत। मुल्क भर में एहतजाजी मुजाहरे। अवामी लीग दफातर व भारतीय असिस्टेंट हाई कमीशन पर मुजाहिरीन के हमले। रूसी फौज में जुमला 202 हिंदुस्तानी शहरी मुलाजिम। ताहाल 26 की हुई हलाकत। राज्यसभा में वज़ारत ख़ारजा की तफसील, 7 नौजवान है लापता। हिजाब खींचने का वाक़या। डॉक्टर नुसरत परवीन ने बिहार हुकूमत की मुलाजिमत कबूल करने से कर दिया इनकार। मुल्क भर में जारी नाराज़गी के दौरान फैसला, कहा सूरत हाल इनके लिए इंतहाई नाकाबिल कबूल। कोलकाता में हिंदू व मुस्लिम खवातीन यकजा। नीतीश कुमार के खिलाफ मुजाहरे। मुस्लिम खातून का हिजाब हटाने पर एहतजाज। नीतीश कुमार मुआफ़ी मांगो के नारे बुलंद। पंजाब के शाही इमाम की मुस्लिम क़यादत से अपील। बिहार CM नीतीश कुमार के खिलाफ मुत्तहिद होकर सख्त इक़दाम उठाने का मुतालबा। दो टुक कहा, खामोशी अब काबिल कबूल नहीं। मुंबई का मेयर कोई खान या पठान क्यों नहीं बन सकता? MIM स्पोक्स पर्सन वारिस पठान का सवाल। महाराष्ट्र मिनिस्टर नितेश राणे ने दिया मुतनाज़ा जवाब। कहा MIM को ख्वाब पूरा करना है तो इस्लामाबाद या कराची जाए। पार्लियामेंट सरमा इजलास गैर मियाना मुद्दत के लिए हुआ मुलतवी। हुक्मरान व अपोजिशन रहनुमाओं की मुश्तरका चाय पार्टी। सियासी हंगामे के बाद बदलता मंजर। मोदी और प्रियंका गांधी एक साथ चाय पीते आए नजर। शदीद सर्दी व कोहरे की वजह दिल्ली एयरपोर्ट पर खिदमात हुई मुतासिर। 79 परवाज़ों की मनसूखी। रोशनी की कमी की वजह परवाज़ों की आमदोरफ्त हुई मुतासिर। दिल्ली के 10,000 क्लास रूम्स में एयर प्यूरीफायर नस्ब किए जाएंगे। वज़ीर तालीम का ऐलान। आलूदगी पर काबू पाने और साफ हवा फराहम करने पर तवज्जो। फरीदाबाद के एक होटल में वुमेन शूटर की इस्मत रेजी। 3 अफराद गिरफ्तार। शूटर खातून का दोस्त भी मुलजिमीन में शामिल। मुलजिमीन को कमरे में बंद कर पुलिस को दी इत्तला। बॉलीवुड एक्ट्रेस शिल्पा शेट्टी के मुंबई और बेंगलोर में वाक़े घरों पर इनकम टैक्स की छापेमार कार्रवाई। मुश्किलात में इजाफा। यासीन हॉस्पिटैलिटी से जुड़े माली लेन देन की जांच। आइंदा असेंबली इलेक्शन में कांग्रेस को 2/3 अक्सरियत हासिल होगी। रेवंत रेड्डी का दावा। पंचायत इंतखाबात अवाम के इत्मीनान का सबूत। प्रेस कॉन्फ्रेंस से किया खिताब। ऐसी जिंदगी से मौत बेहतर। KTR का BRS छोड़कर कांग्रेस में शामिल। पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी पर सख्त हमला। बागी MLAs पर भी की तनकीद। कहा ना अपनी शनाख्त वाज़ेह है ना वफादारी। तेलंगाना में फ़ोन टैपिंग मामले की जांच के लिए SIT की तश्कील। कमिश्नर पुलिस VC सज्जनार होंगे SIT के सरबराह। दीगर अहदेदारों की भी टीम में शमूलियत।
شدید سرد لہر برقرار، حیدرآباد کے کئی علاقوں میں 7 تا 10 ڈگری تک گر سکتا ہے ٹیمپریچر۔ آئندہ 48 گھنٹے سب سے زیادہ سرد رہنے کا امکان، اگلے 2 دن شدید سردی کا الرٹ۔ حیدرآباد میں اسکولوں کے لیے کرسمس کی تعطیلات کی تیاری، 25 اور 26 دسمبر کو تمام اسکولوں میں عام تعطیل، 24 دسمبر کچھ اداروں کے لیے اختیاری ہالیڈے۔ غیر قانونی سیور کنیکشنز بنانے والے 9 افراد کے خلاف FIR درج، حیدرآباد واٹر بورڈ کی کارروائی، ریڈ ہلز کے سیتارام باغ علاقے میں 15 غیر قانونی کنیکشنز ختم۔ عثمان ساگر میں سیوریج ڈمپنگ روکنے میں واٹر بورڈ کی کامیابی، ویڈیو وائرل ہونے کے بعد مقدمہ درج، بغیر اجازت حکام کا لوگو استعمال، سیوریج ٹینکر ضبط۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 1,23,000 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,36,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,20,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور، ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔